बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, मखसूस नशिस्तों का फैसला मफरूजों पर मबनी है। इलेक्शन कमीशन की 8 जजेस की वजाहत पर नदरसानी दरखास्त दायर। अब आप अंदाजा कर लें कि पहले तो बात थी गोल मोल कि सुप्रीम कोर्ट हुक्म देती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें बनती हैं उनके हवाले की जाएं, लेकिन इलेक्शन कमीशन कहता था कि जी मैं क्या करूं, एक तरफ आपका फैसला है, एक तरफ पार्लियामेंट है, मुझे बताया जाए मुझे क्या करना चाहिए। इनको सब पता था, लेकिन अब इनकी इतनी जरूरत हो गई है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मफरूजों पर मबनी फैसला कहते हैं। इसका मतलब यह है कि आपका फैसला गलत है, आपका फैसला आइन और कानून के खिलाफ है, हम आपका फैसला नहीं मानना चाहते। इससे पहले तो ड्रामेबाजियां हो रही थी ना। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो पहले आ चुका था कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाए। इन्होंने कहा जी हमें आपके फैसले की समझ नहीं आई, आप इसकी वजाहत फरमा दें। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारा फैसला बहुत क्लियर है, हम ये कहते हैं कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले की जाएं, वो एक सियासी जमात है। तो यहां पर भी इलेक्शन कमीशन को बात की समझ नहीं आई, हालांकि बात की समझ पहले भी आ गई थी। उसके बाद जब इन्होंने दोबारा से वजाहत मांगी, बात इनको तब भी समझ आ गई थी, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने उसके साथ साथ यह भी कहा कि अगर आपने हमारा फैसला ना माना तो आपको सख्त नताइज का सामना करना पड़ेगा। लेकिन फैसला चूंकि नहीं मानना था, नहीं माना गया। एक दफा फिर से सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की गई, जी हमें बताया जाए हम क्या करें। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का बाकायदा तफसीली फैसला इसके ऊपर आ चुका हुआ है, बड़ा क्लियर है, इसमें किसी किस्म की कोई एम्बिग्युइटी नहीं है, किसी किस्म का कोई अबहाम नहीं है। बड़ी क्लियर बात है कि मखसूस नशिस्तें जिसकी बनती हैं उसको दी जाएं। लेकिन इन्होंने पहले फैसला आया तब नहीं माना, वजाहत मांगी, जब वजाहत आ गई तब नहीं माना। उसके बाद इन्होंने नजरसानी अपील फाइल कर दी, जो कि नहीं करनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था, उसको मानना चाहिए था। उसके बाद फिर एक पिटीशन फाइल कर दी, जी किसकी माने, पार्लियामेंट की माने कि आपकी माने, वो पेंडिंग है। और इसके साथ साथ इन्होंने जो वजाहत सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने दी थी उसके खिलाफ फिर से एक पिटीशन फाइल कर दी है। मतलब कि वजाहत की वजाहत के हवाले से नजरसानी पिटीशन फाइल कर दी है कि हम क्या करें। देखें, ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला सही था या गलत था वो एक अलग डिबेट है, लेकिन आप एक मातहत अदारा हैं, आपने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर अमल करना है हर लिहाज से, कानूनी तौर पर और आईनी तौर पर। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इसका मतलब यह है कि आप तौहीन अदालत कर रहे हैं। मैं बड़ा हैरान हुआ इस बात के ऊपर कि इलेक्शन कमीशन की इतनी जरूरत हो गई है कि वो सुप्रीम कोर्ट को कहता है कि आपका फैसला मफरूजों पर मबनी है, सुप्रीम कोर्ट को कहता है कि आपने आइन की गलत तरीके से तशरीह की है, सुप्रीम कोर्ट को कहते हैं कि आपका फैसला काबिल अमल नहीं है, और बार बार इस हवाले से पिटीशंस फाइल की जा रही हैं। मतलब कि बहुत क्लियर मैसेज अब इलेक्शन कमीशन की तरफ से चला गया है कि हम आपका फैसला मानने को तैयार नहीं हैं। अब सुप्रीम कोर्ट के पास मैं समझता हूं कि दो किस्म के ऑप्शंस हैं। मैं पहले भी बात कर चुका हूं कि या तो वो चीफ इलेक्शन कमीशन को अपने पास बुलाएं, उसको शो काज नोटिस दें, उससे वजाहत मांगें, और अगर वो सेटिस्फाई सही तरीके से नहीं कर पाता, जो कि इसमें मैं नहीं समझता कि वो सेटिस्फाई करने वाली बात है, तो उसके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करते हुए उसे उसके ओहदे से मुअत्तल भी किया जाना चाहिए, उसे जेल में भी भेजना चाहिए, और सख्त किस्म के अहकामात जारी करने चाहिए कि अगर हमारे इस फैसले के ऊपर अमल दरामद ना हुआ तो ऐसी की तैसी फेर दी जाएगी। या फिर सुप्रीम कोर्ट अगर इस हवाले से मजीद कॉम्प्रोमाइज करे तो जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जो नजरसानी अपीलें दायर की गई हैं उसके ऊपर एक फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए और दोबारा से इस मामले के ऊपर फैसला जारी किया जाए। चलें लेट्स सी, देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से क्या कहता है। अच्छा जी, इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशिस्तों पर 8 जजेस के 14 सितंबर के वजाहती हुक्मनामे पर नजरसानी दरखास्त दायर कर दी है। इलेक्शन कमीशन ने दरखास्त में मौकफ अपनाया है कि अदालती फैसला पर तकीर का जुम्मेदार इलेक्शन कमीशन नहीं। 12 जुलाई के फैसले की वजाहत के लिए 25 जुलाई को दरखास्त दायर की। सुप्रीम कोर्ट ने 14 सितंबर को वजाहती आर्डर जारी किया। दरखास्त में यह भी कहा गया है कि तहरीक इंसाफ की दस्तावेज पर अदालत ने इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी नहीं किया। अदालत ने तहरीक इंसाफ की दस्तावेजात पर कमीशन से जवाब तलब नहीं किया। इलेक्शन कमीशन की जन्म से दायर वजाहत की दरखास्त के बाद पार्लियामेंट ने कानून साजी कर दी। देखिए, पार्लियामेंट की कानून साजी उसके बाद हुई है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला उससे पहले आया है। तो जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला इस मामले के ऊपर आ चुका है तो फिर इसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए। पार्लियामेंट के अंदर जो कानून साजी की गई है वो आइंदा के लिए है। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि अदालत 14 सितंबर के वजाहती हुक्मनामे पर नजरसानी करे।
مطلب کہ جب ایک دفعہ وضاحت آ گئی ہے تو کیا اب سپریم کورٹ اپنی ہی کی ہوئی وضاحت کے اوپر دوبارہ سے نظر ثانی کر کے کیا کرے، پھر ایک دفعہ سے اس کی وضاحت کرے؟ اچھا جی، الیکشن کمیشن نے اضافی گزارشات سپریم کورٹ میں جمع کروا دی اور سپریم کورٹ سے فیصلے پر عمل درآمد روکنے کی استدعا کی۔ دیکھیں، اگر یہ پٹیشن کے اندر اپلیکیشن ساتھ لگائی گئی ہے کہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ جاری کیا اس کو وقتی طور پر روک دیا جائے، مطلب کہ اس کے اوپر حکم امتناعی جاری کر دیا جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو بالکل بھی حکم امتناعی نہیں ملے گا۔ الیکشن کمیشن نے موقف اپنایا کہ سپریم کورٹ کا مخصوص نشستوں پر فیصلہ مفروضوں پر مبنی ہے، یعنی کہ یہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کو کہہ رہا ہے کہ آپ کا فیصلہ غلط ہے۔ سپریم کورٹ تشریح کی آڑ میں آئین کو دوبارہ نہیں لکھ سکتی۔ لیکن الیکشن کمیشن کے پاس کوئی ایسا اختیار موجود نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کو چیلنج کرے، آپ کا فیصلہ مفروضوں پر مبنی ہے اور تشریح کی آڑ میں آئین کو دوبارہ نہیں لکھ سکتے۔ یہ اس کا منصب نہیں ہے۔ سپریم کورٹ سپیریئر کورٹ ہے اور اس کا جو فیصلہ ہے وہ قابل عمل ہے، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہ ہونا توہین عدالت ہے۔ اچھا جی، سپریم کورٹ نے تفصیلی فیصلے میں اپنے 12 جولائی کے احکامات سے انحراف کیا۔ تفصیلی فیصلے میں سپریم کورٹ نے 41 ارکان کو تحریک انصاف تک محدود کر دیا۔ آزاد ارکان کی سیاسی جماعت میں شمولیت کی میعاد 3 دن ہے، سپریم کورٹ نے ارکان کو 15 دن دے کر آئین کے الفاظ کو بدل دیا۔ دیکھیں، میں اس حوالے سے پہلے بھی اپنی رائے کا اظہار کر چکا ہوں کہ سپریم کورٹ کے 8 رکنی ججز کا یہ فیصلہ کہ 15 دن کے اندر بیان حلفی جمع کروایا جائے وغیرہ، سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے غلط۔ لیکن اب صحیح یا غلط کی ڈیبیٹ نہیں ہے، اب ڈیبیٹ صرف یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا چونکہ اس کے اوپر فیصلہ آ چکا ہے تو اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ آزاد ارکان نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کے بیان حلفی جمع کرائے۔ عدالتی فیصلے میں ارکان کے بیان حلفی کو مکمل نظر انداز کر دیا گیا۔ بیرسٹر گوہر کے سرٹیفکیٹس درست بھی مان لیں تو پی ٹی آئی ارکان کی تعداد 39 نہیں بنتی۔ امیدواروں کی جانب سے سیکشن 66 کے تحت پارٹی وابستگی کے ڈیکلیریشن جمع نہیں کرائے گئے۔ رولز 94 انتخابی نشان والی سیاسی جماعت کے لیے ہے۔ دیکھیں، رول 94 یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی جماعت جس کے پاس اس کا انتخابی نشان موجود نہ ہو وہ سیاسی جماعت کنسیڈر نہیں کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن کا درخواست میں کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے ججز چیمبر میں دستاویزات جمع کرائیں، وہ کبھی اوپن کورٹ میں پیش نہیں کی۔ تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں کا ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ تحریک انصاف نے کسی فورم پر اپنے حق کا دعویٰ نہیں کیا۔ دیکھیں، یہ بات صحیح ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے سنی اتحاد کونسل گئی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف تو پارٹی نہیں تھی، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کی فیور میں فیصلہ دینا ہے غلط۔ لیکن بات پھر وہی ہے کہ فیصلہ ہو چکا ہے، اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ فل کورٹ کا فیصلہ ہے، دعویٰ نہ کرنے والے کو ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ الیکشن کمیشن نے استدعا کی نظر ثانی پر فیصلہ ہونے تک حکم امتناع دیا جائے، تو میں اس حوالے سے کہہ چکا ہوں کہ کبھی بھی حکم امتناعی جاری نہیں کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ کہے گی کہ ہمارے اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ لگائی گئی جس میں لکھا ہے کہ بانی پاکستان تحریک انصاف کی اڈیالہ جیل میں میڈیا سے بات چیت۔ اڈیالہ جیل میں آج میرا 1 سال پورا ہو گیا ہے۔ ان کا خیال تھا کہ یہ ٹوٹ جائے گا اور چکی میں نہیں رہ سکے گا۔ میں 21 سے 22 گھنٹے چکی میں رہتا ہوں۔ گرمیوں کے دنوں میں اتنا پسینہ آتا تھا کہ جو کپڑے پہنتا تھا وہ بھی مسلسل گیلے رہتے تھے۔ جیل عملے نے کہا کہ خان صاحب کپڑے بدل لیں، یہ پھٹ جائیں گے۔ ان کو پتہ ہی نہیں کہ ایک سپورٹس مین کی ٹریننگ کیا ہوتی ہے۔ سپورٹس مین کی ٹریننگ ایسی ہوتی ہے کہ وہ ہر طرح کے دباؤ میں رہنے کا عادی ہوتا ہے۔ ایک سپورٹس مین اپنے جسم کو ہر طرح کا سٹریس دے کر تیار کرتا ہے، اور میں نے جس طرح کی سخت دماغی اور جسمانی ٹریننگ سے خود کو گزارا ہوا ہے اس سے مجھے ہر طرح کی سخت جسمانی اور دماغی تکلیف کے لیے تیار کیا ہوا ہے، اور میں کسی دباؤ اور تکلیف سے گھبرانے والا نہیں ہوں۔ کسی بھی ملک کو تباہ کرنے کے لیے ایٹم بم کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ادارے اور اخلاقیات جب تک تباہ نہیں ہوتے ملک تباہ نہیں ہوتے۔ مگر اگر ایسا ہوتا تو جاپان آج ترقی کر کے یہاں نہ پہنچتا۔ جاپان پر 2 ایٹم بم گرے، 10 سال میں وہ دوبارہ کھڑا ہو گیا کیونکہ جاپان کے ادارے تباہ نہیں ہوئے تھے۔ ایکسٹینشن مافیا نجائز توسیع لینا چاہتا ہے۔ گینگ آف 3 مافیا اپنی توسیع کے لیے ملک کے مستقبل کو تباہ کر رہا ہے۔ گینگ آف 3 سے آپ کو پتہ ہے، چیف الیکشن کمیشن، چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف آف آرمی سٹاف۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک آدمی یعنی یحییٰ خان نے اپنی ذاتی طاقت کو بڑھانے کے لیے ملک کی جمہوریت کو تباہ کر دیا تھا۔ ملک کو اس وقت اربوں ڈالر کا نقصان ہوا اور ہم دنیا بھر میں ذلیل ہوئے۔ ہمارے 90,000 فوجی قیدی بنے اور 50,000 پاکستانیوں کو قتل کیا گیا۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کئی دہائیوں تک چھپائی گئی۔ کمیشن رپورٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس سے سبق سیکھو۔ یہ ثابت ہو چکا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ ان کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ ان کا ایک کھلاڑی اور سکندر سلطان راجہ دوسرا کھلاڑی۔ تھرڈ امپائر ان کا کپتان ہے جو سارا کچھ کنٹرول کر رہا ہے، مطلب چیف آف آرمی سٹاف کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ۔
काजी फायद ईसा हम पर होने वाले जुल्म को तहफ़्फ़ुज़ देता रहा है। बतौर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा का फ़र्ज़ था कि वो बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करता। मुल्क में मुसलसल इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है और काजी फायद ईसा इन सब पर खामोश है। हमारे 8 फरवरी के केस को आज तक काजी फायद ईसा ने नहीं सुना। हमने मुतअद्दिद बार काजी फायद ईसा से इस्तदा की 9 मई पर कमीशन बनाई, लेकिन आज तक 9 मई की तहकीकात के लिए कमीशन नहीं बना। देखें, ये बात तो सही है कि 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि हमारा मैंडेट चोरी किया गया और 9 मई हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पिटीशंस पड़ी हुई हैं। तो काजी फायद ईसा तो खुद मौका देते हैं बात करने का, तनकीद करने का। जब आपके पास एक पिटीशन है तो बतौर चीफ जस्टिस आपका फर्ज बनता है कि 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से आप जुडिशियल कमीशन बनाएं और 9 मई में जो कुछ हुआ, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इल्जामात लगाए गए और मुकदमात बनाए गए, उनके ऊपर भी जुडिशियल कमीशन बनाया जाना चाहिए ताकि हकाइक वाज़ेह हो सकें। लेकिन अगर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने अब तक ऐसा नहीं किया तो मैं समझता हूं कि एक तरह से ये मिसकंडक्ट है। खान साहब कहते हैं कि जिसमें केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुतालबा किया है कि इस पर साफ और शफाफ तहकीक के लिए कमीशन बनाया जाए। काजी फायद ईसा ने इसकी मुखालफत की और जो ताकतें तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचा रही थी और इंसानी हकूक की मुसलसल खिलाफ वर्जियों में मुलव्वस थी, काजी फायद ईसा ने उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। ट्रायल के बगैर हमारे लोग 16 माह से जेलों में कैद हैं। महमूद रशीद और इजाज चौधरी बीमारी के बावजूद जेलों में कैद हैं। काजी फायद ईसा ने एक भी जुडिशियल इंक्वायरी नहीं करवाई। मगर भी ताकत फ़लस्तीन में सीज फायर इसलिए नहीं करवा रही ताकि फ़लस्तीनी को पहले क्रश किया जा सके। ये लोग भी इंतजार करते रहे कि इलेक्शन से पहले हम क्रश हो जाएंगे, लेकिन फिर 8 फरवरी का इलेक्शन आ गया। उनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि एक ऐसी जमात इलेक्शन में वाज़ेह बरतरी हासिल करेगी जिसको इलेक्शन लड़ने की इजाजत ही नहीं थी। अवाम ने जिस तरह 8 फरवरी को खामोश इनकलाब बर्पा किया, उससे उनके हौसले बुरी तरह पस्त किए। आईनी और कानूनी तौर पर जीती हुई पार्टी को इक़्तिदार मिलना चाहिए था, लेकिन यहाँ उल्टा हमारे दफातर पर छापे मारे जा रहे थे और लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा था। काजी फायद ईसा ने तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया हुआ था। आईनी तरमीम काजी की तौसीक के लिए है। काजी फायद ईसा को बेकरी में जिसने जलील किया उसके बारे में सामने आ रहा है कि उसे उठा लिया गया। उसको होश के नाखून लेने चाहिए और शर्म आनी चाहिए। इंसानों के मुआशरे को डंडों से नहीं, इखलाकियात से चलाया जाता है। देखिए खान साहब, यहाँ पर मैं आपकी बात से इत्तफाक नहीं करता। आप ये गलत बात कर रहे हैं कि काजी फायद ईसा अगर एक बेकरी की दुकान में गया था तो वहां पर जो सेलमैन था उसका फर्ज बनता था कि वो अपने पास आने वाले कस्टमर को रिस्पेक्ट करता, उसके हुक्म की तमील करता, उसे यस सर करता, उसको एहतराम देता। लेकिन उसने गलत किया। अगर आप उस लड़के को जिसने काजी फायद ईसा को बुरा कहा, उसे गाली दी, जिस बंदे ने बदतमीजी की, अगर आप उसका साथ दे रहे हैं और कहते हैं कि उस बंदे ने सही किया और उसको उठा लिया गया, इनको शर्म आनी चाहिए, ये आपका गलत रवैया है, आपकी गलत सोच है। मतलब कि आप एक ऐसे बंदे को प्रमोट कर रहे हैं, एक ऐसे बंदे को शाबाश दे रहे हैं और एक ऐसे बंदे को आप हीरो बनाकर पेश कर रहे हैं कि जैसे कि उसने बहुत अच्छा काम किया हो। अगर आप एक इतनी बड़ी जमात के लीडर होने के बावजूद एक गाली देने वाले बंदे को अप्रिशिएट करेंगे, उसको थपकी देंगे, तो इस तरह से पाकिस्तानी लोगों के सामने आपका पैगाम गलत जाएगा, आपके बारे में राय गलत पैदा होगी। आपको इस तरह के बंदे की हिमायत नहीं करनी चाहिए थी। देखिए, काजी फायद ईसा के साथ आपका इख्तलाफ हो सकता है, उसके फैसले गलत हो सकते हैं, लेकिन अगर कोई शख्स किसी दूसरे बंदे को गाली निकाले और गाली देने वाले बंदे को आप अप्रिशिएट करेंगे तो इसका मतलब है कि आप गलत कर रहे हैं, आप सही तरीके से कौम की तरबियत नहीं कर रहे। एक तरफ आप अखलाकियात की बात करते हैं और दूसरी तरफ जो गाली देने वाला बंदा है उसको आप अप्रिशिएट कर रहे हैं। आपका रवैया पसंदीदा नहीं है। 190 मिलियन पाउंड का जो हम पर केस बना दिया गया था, इस पर अभी तक 20 अरब का मुनाफा हो चुका है। ये आज तक साबित नहीं कर सके कि वो गैर कानूनी या नाजायज पैसा था। अल कादर ट्रस्ट से मुझे 1 टके का फायदा नहीं हुआ और ना होना था। 350 कनाल अराजी अल कादर ट्रस्ट और 1000 कनाल अराजी नमल यूनिवर्सिटी की है। अल कादर यूनिवर्सिटी के लिए जमीन मलक रियाज ने ट्रस्ट को अतिया की। अगर ट्रस्ट नहीं चलता तो जमीन वापस डोनर को चली जाती। 35 से जायद फलाही इदारे चला रहा हूं। शौकत खानम अस्पताल के लिए हर साल 10 अरब रुपए इकट्ठे होते हैं। किसी भी फलाही इदारे से मुझे कोई जाती फायदा नहीं है। नवाज शरीफ और जरदारी 40 साल तक इक़्तिदार में रहे, उन्होंने कोई ट्रस्ट क्यों नहीं बनाया? आपकी ये बात सही है, आपने वाकई ही ट्रस्ट बनाकर अच्छा काम किया, हॉस्पिटल बनाकर अच्छा काम किया। आप पाकिस्तान में मौजूद हैं, आप पाकिस्तान से भागे नहीं हैं, ये आपका मेरिट है। आप खड़े हैं, आप घबराए नहीं हैं, आप डरे नहीं हैं, आपको बीमारी नहीं लगी। आप एक बहादुर इंसान की तरह, आप एक मर्द की तरह जेल के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं।
یہ اپریشیٹ کرنے والی بات ہے، اور یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ 40 سال تک اقتدار میں رہنے کے باوجود نواز شریف اور آصف زرداری کوئی ٹرسٹ نہیں بنا سکے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کے لیے یا شہباز شریف کے لیے یا آصف زرداری کے لیے یہ بڑی بے شرمی والی بات ہے کہ اتنے سال اقتدار میں رہنے کے باوجود آپ اپنے سٹینڈرڈ کا کوئی ایسا ہاسپٹل پاکستان کے اندر نہیں بنوا سکے کہ جہاں پر آپ اپنا علاج کروا سکیں۔ آپ کو کوئی بھی بیماری لگ جائے، کوئی بھی مسئلہ ہو جائے، آپ کو علاج کروانے کے لیے لندن جانا پڑتا ہے۔ تو آپ کو چاہیے تھا نا کہ اپنے معیار کا کوئی ایسا ہاسپٹل پاکستان کے اندر بنا دیتے تاکہ آپ پاکستان میں رہتے ہوئے اپنا علاج کروا سکتے۔ اچھا جی، خان صاحب کہتے ہیں کہ رؤف حسن 2-3 مرتبہ جیل میں ملنے کے لیے آئے تھے لیکن ان کو ملنے نہیں دیا گیا۔ 8 ستمبر کے جلسے کے بعد واضح کر چکا ہوں کہ ہم کسی سے کوئی مذاکرات نہیں کریں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ دایاں دکھا کر بایاں مارتے ہیں۔ علی مین گنڈا پور سمیت تمام لیڈرشپ کو ہدایت ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ دیکھیں خان صاحب، میرا خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ فی الحال آپ کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتی، تو آپ کے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہے کہ آپ احتجاج کریں، جلوس نکالیں، جلسے کریں، واٹ ایور۔ اگر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے گنجائش مل گئی تو میرا خیال ہے کہ آپ کمپرومائز کر لیں گے، اور آپ کو مذاکرات کرنے بھی چاہیے، آپ کو کمپرومائز کرنا بھی چاہیے۔ اس طرح سے اگر آپ ٹکراؤ والی پالیسی رکھیں گے کہ آپ قاتل ہیں، آپ غدار ہیں، آپ ان کے خلاف ٹرینڈ چلائیں گے، ان کو ذلیل کریں گے، تو پھر اس طرح سے میرا خیال ہے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ آپ کے ساتھ مذاکرات نہ ہونے کی شاید بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ اپنے اندر کوئی نرمی پیدا نہیں کرتے۔ آپ اگر کسی کو براہ راست گالی نکالیں گے، اس کو برا بلا کہیں گے، اس کو چور کہیں گے، ڈاکو کہیں گے، غدار کہیں گے، قاتل کہیں گے، ان کے اوپر لعنتیں آپ بھیجیں گے، اس کے باوجود پھر آپ یہ چاہیں گے کہ آپ کے ساتھ کوئی نرمی کی جائے یا آپ کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، تو پھر اس طرح نہیں ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے رستے کھل جائیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کوئی نرمی ہو جائے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جیل سے باہر نکل آئیں، آپ کے مقدمات ختم ہو جائیں، تو پھر تھوڑا سا درمیانی سیاسی رویہ اختیار کرنا پڑے گا۔ میرا خیال ہے کہ یہ گالم گلوچ والا رویہ، یہ بدتمیزی والا رویہ، یہ شر انگیزی والا رویہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنا پڑے گا۔ اگر نہیں چھوڑا جائے گا تو پھر مذاکرات نہیں ہوں گے اور نرمی بھی نہیں کی جائے گی۔ جسٹس منصور علی شاہ سے میری کوئی جان پہچان نہیں، 30 دن رہ گئے۔ سپریم کورٹ کے سینئر 3 جج منصور علی شاہ کی بطور چیف جسٹس تقرری کا اعلان ہو جانا چاہیے۔ آئین بھی یہی کہتا ہے کہ سینئر 3 جج چیف جسٹس ہوگا۔ قاضی فائز عیسیٰ کی تقرری کا 3 ماہ پہلے اعلان کیا گیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو دھمکیاں ملی ہیں، اس پر قاضی فائز عیسیٰ نے کیا کیا؟ قاضی فائز عیسیٰ تو نیوٹرل نظر آنے کی کوشش بھی نہیں کرتا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔